बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाजरीन मोहतरम। आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि सऊदी अरेबिया में जॉब हासिल करना चाह रहे हैं। जॉब हासिल करने के लिए आपको किन किन रिक्वायरमेंट्स की ज़रूरत होगी, आपको क्या करना होगा, पूरा प्रोसीजर हम आपको बताने जा रहे हैं। तो हम आगाज़ करते हैं अपनी वीडियो का। सबसे पहले तो हम आपको ये बताना चाहें कि आपने सबसे पहले तो करना है सेल्फ एनालिसिस। सेल्फ एनालिसिस में आप ये देखेंगे कि आपने किस कैटेगरी में फॉल करते हैं। आप लेबर कैटेगरी में फॉल करते हैं, आप टेक्नीशियन कैटेगरी में फॉल करते हैं, आप एक्सपर्ट कैटेगरी में फॉल करते हैं, आप वाइट कॉलर जॉब लेना चाह रहे हैं, टेक्नीशियन, इंजीनियर या डॉक्टर्स। इन चीज़ का आपने एनालिसिस करने के बाद आपने सेकंड स्टेप में जाना है। सपोज आप एक टेक्नीशियन की जॉब लेना चाह रहे हैं वाइट कॉलर, क्योंकि लेबर कैटेगरी के जॉब के लिए आपको डेफिनेटली पाकिस्तान में मौजूद जो एजेंसीज है उनसे रब्ता करना होगा। उनके पास आती हैं ऐसी जॉब्स और वही आपको प्रोवाइड करेंगे। डायरेक्ट हायरिंग इसकी ऑलमोस्ट नहीं होती। ऑलमोस्ट, मैं ये नहीं कह रहा कि बिल्कुल नहीं होती, ऑलमोस्ट नहीं होती। साथ आती है टेक्नीशियन कैटेगरी, जिसमें इलेक्ट्रिशियन, प्लम्बर, मेसन और HVAC टेक्नीशियन, AC टेक्नीशियन। ये इसकी किसी हद तक ऑनलाइन भी की जा सकती है, लेकिन ज़्यादातर ये भी पाकिस्तान में मौजूद एजेंसीज के थ्रू ही होती है। उनके पास प्रॉपर वीज़ा आते हैं, वो इंटरव्यू होते हैं, सिलेक्शन होती है और फिर आगे फर्दर प्रोसीजर किया जाता है। नेक्स्ट आती है वाइट कॉलर जॉब कैटेगरी, डॉक्टर, नर्सिस और ये। अब इनमें दोनों पॉसिबिलिटीज़ है। ये एजेंसीज के पास भी डिमांड आती है। सेकेंडली, आप ऑनलाइन खुद से अप्लाई कर सकते हैं। ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए इसके मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म हैं। आप अगर इस प्रोसीजर से करेंगे, ना सिर्फ आपका वीज़ा फ्री होगा, टिकट फ्री होगी, आपके मेडिकल एक्सपेंसेस, इधर पाकिस्तान में जितने भी एक्सपेंसेस हुए हैं वो आपको रिफंड कर दिए जाते हैं। ये इसका सबसे बड़ा फ़ायदा है। हाँ, अगर आप किसी रिक्रूटिंग एजेंसी के थ्रू करते हैं, माइट भी पॉसिबल कि वो आपसे नॉमिनल चार्जेस चार्ज करें या बिल्कुल ही चार्ज ना करें। ये दोनों पॉसिबिलिटीज इसमें मुमकिन है। दोनों पॉसिबिलिटीज को अगर हम डिस्कस करें तो उसमें जाहिर बात है आपका खर्चा भी आएगा। एजेंसीज के थ्रू जाएंगे तो फिर उनकी भी एक मजबूरी होती है, उनको कंपनी की तरफ से एक प्रॉपर स्लैब दी गई होती है कि आपने 5,000, 7,000, 10,000 या 12,000 रियाल वट एवर इस सैलरी पैकेज पे हायरिंग करनी है। इससे ज़्यादा आप हायरिंग नहीं करेंगे। ऑनलाइन इंटरव्यू होगा, सिलेक्शन होगी और फर्दर प्रोसीजर होगा उसके बाद आपका। लेकिन अगर आप जा रहे हैं ऑनलाइन खुद से जॉब, लिंक्डइन वगैरह या आपकी जितनी भी सऊदी अरेबिया पे जॉब सर्चिंग वेबसाइट्स हैं उनके ऊपर जाएं और इसके साथ साथ आप डायरेक्ट जॉब अप्लाई करें मुख्तलिफ कंपनियों में। मुख्तलिफ कंपनी सर्च करें, लिस्ट आपको अवेलेबल हो जाएगी। यानी कि सऊदीज बेस्ट कंपनीज लिस्ट आप गूगल के ऊपर लिखेंगे, आपको सारी की सारी कंपनीज लिस्ट मिल जाएगी। हॉस्पिटल की जॉब लेना चाह रहे हैं तो हॉस्पिटल लिखें, क्लिनिक्स की जॉब लेना चाह रहे हैं तो क्लिनिक्स लिखें, आपको अवेलेबल हो जाएंगे। आप वहाँ पे अपना कैरियर पोर्टल में जाके अपनी सारी डिटेल अपलोड करें, आपको आपके साथ रब्ता किया जाएगा। जिनको हायरिंग की ज़रूरत होगी, डेली आपने ये प्रैक्टिस करनी है। डेली आपने 5, 7, 10 CVs अप्लाई करनी है और विद इन ए मंथ आपको जॉब मिल जाएगी। इंशाल्लाह लोगों ने इस तरह जॉब हासिल की और उनको मिल जाती है बगैर किसी हिल-हुज्जत के। अब लोग इस तरह अप्लाई करते हैं, इसमें दो फायदे हो जाते हैं। सबसे बड़ा फायदा, आपकी सैलरी मर्जी की मिल जाती है। आप अपनी सैलरी के मुताबिक जॉब लेते हैं, उधर सर्च करते हैं, इंटरव्यू होते हैं, इंटरव्यू में आप कम्युनिकेशन करते हैं, वहाँ पे अपनी सैलरी निगोशिएट करते हैं। ये एक्सेप्टेबल है, ये एक्सेप्टेबल नहीं है, वट एवर द कंडीशन, आप उसके ऊपर फॉल करके आप सेकंड स्टेप पे जाते हैं। दूसरा, इसमें सबसे बड़ा फायदा, आपको अपनी मर्जी का सिटी मिल जाता है, लोकेशन मिल जाती है, हॉस्पिटल मिल जाता है, उसकी क्रेडिबिलिटी आप ऑनलाइन चेक कर लेते हैं। और सबसे बड़ा फायदा, आपके साथ फ्रॉड एलिमेंट्स नहीं होते डायरेक्ट हायरिंग में। एजेंसीज के थ्रू भी नहीं होते, एजेंट्स के थ्रू फ्रॉड होते हैं। किसी भी एजेंट्स के साथ आपने रब्ता नहीं करना, ये जहन में रख ले। एजेंट्स आपको कभी भी नौकरी दिलवा के नहीं देगा, वो सिर्फ अपना प्रॉफिट मार्जिन देखेगा। जिधर उसको प्रॉफिट मार्जिन होगा वो उधर चला जाएगा। एजेंट्स के पास नौकरी नहीं होती, नौकरी एजेंसीज पे होती है। और एजेंसीज, आप ब्यूरो की वेबसाइट की, ब्यूरो ऑफ इमिग्रेशन पाकिस्तान की वेबसाइट के ऊपर जाएं, वहाँ पे तमाम एजेंसीज का रिकॉर्ड भी है वहाँ, और तमाम एजेंसीज के पास जो अवेलेबल जॉब्स है वो भी उसके ऊपर मेंशन की गई है। यानी आपको एक मुकम्मल गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कर रही है कि आप इस प्लेटफॉर्म को यूज़ करें और अपनी जॉब हासिल करें।
اور اس کے تھرو آپ اس پروسیجر کے تھرو جائیں گے تو نہ صرف گورنمنٹ آف پاکستان آپ کو سپورٹ کرتی ہے، گورنمنٹ آف پاکستان آپ کی بیک بون پہ ہوتی ہے، فراڈ ہونے سے آپ کو بچاتی ہے، کیونکہ ان ایجنسیز کی سیکیورٹیز بھی جمع ہوتی ہے، لائسنس بھی سرنڈر ان کے پاس ہوتے ہیں، اور وہ کبھی بھی کسی بھی وقت کسی بھی ایجنسی کو لائی نظر بھی کر سکتی ہے۔ لہٰذا آپ بیورو آف امیگریشن کی ویب سائٹ کے تھرو جو اس کے اوپر رجسٹرڈ ایجنسیز ہیں صرف ان سے ہی رابطہ کریں، اس کے علاوہ کسی سے آپ کو رابطہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ سیکنڈلی، جب آپ ڈائریکٹ ہائرنگ کر رہے ہوں گے سعودی عربیہ میں کسی بھی کمپنی کے ساتھ رابطہ کریں گے تو وہ پھر آپ کو کہیں گے کہ آپ پاکستان میں کوئی ایجنسی ایلوکیٹ کریں، یا ان کے بھی کچھ نہ کچھ ایجنسیز کے ساتھ رابطے ہوتے ہیں تو وہ ادھر آپ کا ویزا بھیج دیتے ہیں۔ یہ دونوں پاسبلٹیز ہے، ان دی اینڈ آپ کو اس ایجنسی کے تھرو ہی ویزا لگوا کے پروسیس کروا کے سعودی عربیہ جانا ہوتا ہے۔ ایک اور اس میں اچھا پلیٹ فارم ہے خاص طور پہ وائٹ کالر جابز والوں کے لیے، لوگ آزاد ویزا یہاں سے لیتے ہیں، آزاد ویزے کے اوپر سعودی عربیہ جاتے ہیں، اپنی ڈگری اٹیسٹڈ کروا کے، اٹیسٹیشن کا مکمل پروسیجر ہم نے ایک ویڈیو میں بتایا ہوا ہے۔ جو اس طرح کرنا چاہ رہے ہیں وہ اپنے اس پروسیجر کو فالو کر کے تمام ڈگریز یہاں سے ٹیسٹڈ کروا کے پھر سعودی عربیہ جائیں، وہ وہاں پہ جا کے بہترین سیلری آفر کروا سکتے ہیں۔ میرا ایک پرسنل دوست، اچھا دوست، پاکستان سے اس نے آن لائن جاب اپلائی کی، 8,000 ریال اس کی سیلری لگی، سعودی عربیہ میں گیا، آزاد ویزے کے اوپر گیا، خرچہ تھوڑا سا زیادہ آیا، اور اس نے ود ان اے منتھ 12,000 ریال سیلری حاصل کر لی، اور وہ کمپنی میں اس وقت جاب بھی کر رہا ہے، گاڑی، گھر، سہولیات دیگر وہ اس کے علاوہ، یعنی کہ اس کی جو سیلری آنی ہے وہ 12,000 ہے، ٹرانسپورٹیشن، میڈیکل اور الاؤنسز وہ اس کے علاوہ اس کو مل رہی ہے۔ تو یہ ہوتا ہے اس طرح کی جابز حاصل کرنے کا بہترین طریقہ جس میں آپ زیادہ سیلری حاصل کر سکتے ہیں۔ جو ایجنسیز ہوتی ہیں ان کو جب ڈیمانڈ لیٹر کمپنی کی طرف سے جاری کیا جاتا ہے تو اس کے اوپر ایک پرٹیکولر سیلری مینشن ہوتی ہے، اس کے علاوہ وہ سیلری آفر کر نہیں سکتے۔ کمپنی نے کرنی ہے وہ کر سکے تو کر سکے، ادروائز ایجنسیز کی یہ اتھارٹی نہیں ہوتی کہ وہ اپنی مرضی سے سیلری اوپر نیچے کریں۔ لہٰذا یہ وہ پلیٹ فارم ہے، یہ وہ پروسیجر ہے جس کو آپ اڈاپٹ کریں گے، آپ ایک اچھی سیلری والی جاب حاصل کر سکتے ہیں۔ اور رہی بات لیبر کیٹاگری کی، لیبر کیٹاگری میں آپ کو ایک دفعہ سعودی عربیہ جانا ہوگا، جا کے محنت کرنی ہوگی، محنت کرنے کے بعد اب سعودی گورنمنٹ نے بہت زیادہ وہاں پہ سہولیات دے دی ہیں، ٹرانسفر، نقل کفالہ، اس قسم کی آپ ایزیلی آپ سوئچ کر سکتے ہیں۔ آپ اپنا ایگریمنٹ پورا کریں، اب نیکسٹ ایگریمنٹ کے لیے آپ اپنی اچھی سیلری والی جاب دیکھیں، آپ کو مل جائے گی، اور وہاں پہ آپ کو سوئچ کرنا بھی آسان ہوگا۔ اگر نازل مل جائے ویل اینڈ گڈ، نیا ویزا مل جائے تو پاکستان آ کے نیا ویزا لگوا کے بھی آپ جا سکتے ہیں۔ یہ تو تھی کچھ ٹپس جس میں آپ جاب حاصل کرنا چاہ رہے ہیں۔ اگر اس میں کسی بھی قسم کے آپ کو رہنمائی کی ضرورت ہے تو یوٹیوب چینل کے اوپر آپ ہم سے کمنٹس میں رابطہ کر سکتے ہیں، فیس بک اور ٹک ٹاک پہ کمنٹس کا رپلائی کرنا مشکل ہوتا ہے، وہاں پہ کمنٹس بھی زیادہ ہوتے ہیں اور وہاں پہ ایزیلی ہم لوگ کمنٹس نہیں کرتے۔ یوٹیوب کے اوپر کمنٹس کا آپ کے رپلائی کیا جائے گا اور پراپرلی رپلائی کیا جائے گا۔ یوٹیوب کے اوپر آئیں، اس کو کمنٹس کریں، ہم آپ کو رپلائی کریں گے۔ کسی بھی رہنمائی کی ضرورت ہو ہم آپ کے لیے بیٹھے ہیں، ہم آپ کو گائیڈ لائن پرووائڈ کرتے رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔